हुमैरा जी इतनी खूबसूरत रहती हैं हमेशा, बिल्कुल चाकू चौबंद, और फिटनेस आइकॉन भी बनती जा रही हैं, जिम भी बहुत ज़्यादा करती हुई नज़र आती हैं। तो अपने से प्यार कब हुआ? इतना ज़्यादा पहले नहीं था। बस थोड़ा ही अरसा हुआ अपने से प्यार हो गया, क्योंकि ज़िंदगी में देख लिया कि हर चीज़ जो है वो आपके ज़ात के ही साथ है। आपकी खुशियाँ, आपकी गमियाँ, आपकी रिश्तेदारियाँ, आपका बिजनेस, हर चीज़ आपकी सेहत के साथ है। और सेहत इंसान का सबसे बड़ा जो है साथी है। अगर वो आपसे बिछड़ गया ना, आपकी सेहत, तो आपके जो सच्चे साथी हैं ना, वो भी आप उन पे भी बोझ बन जाएंगे। तो जब से ये बात समझ में आई है तो बस अब अपनी ज़ात से प्यार, अपनी ज़ात से प्यार करना भी चाहिए, क्योंकि जब आपने अपनी ज़ात के राज जान लिए तो फिर आप कोई उसमें नहीं है कि आप आगे नहीं बढ़ सकते। और ख़ुद को अच्छा बनाना, संवारना, ये तो खूबी है इंसान की जो इसको पाले। मेकअप करती हैं, ड्रेसिंग करती हैं, ट्रेंड बन जाता है, ट्रेंड सेटर भी हैं आप। बस मैं तो वैसे ट्रेंड सेटर नहीं हूँ, मैं तो सिर्फ अपनी ज़ात को ही देखती हूँ। बस ये अल्लाह की करम नवाजी है कि बन जाता है, तो बाद में मैं वही चीज़ें देखती हूँ दूसरे लोग भी कर रहे होते हैं, तो मुझे बड़ी खुशी होती है कि चलो कोई तो ऐसा बंदा है ना जिसको लोग फॉलो कर रहे हैं। और ये भी खुशनसीबी अल्लाह ताला ने मेरे ज़रिए से मुझे इसका वसीला बनाया, तो मेरे लिए इससे बड़ी खुशी की क्या बात हो सकती है। अच्छा, लोग आपको सेल्फी क्वीन भी कहते हैं, क्योंकि जिस अंदाज से सेल्फी आप बनाती हैं कोई नहीं बनाता था, वो भी ट्रेंड आपने सेट किया और लोगों ने सेल्फीज बनानी शुरू कर दी और आप फिर गायब हो गई। अब आप वीडियोस में नजर आती हैं। क्योंकि जब बहुत ज्यादा ट्रेंड लोग फॉलो कर लेते हैं ना, तो फिर आपको उसमें से निकल जाना चाहिए और आपको किसी दूसरी चीज में आ जाना चाहिए। क्या वजह बेजारी महसूस होना शुरू रहती है कि ये जो मैं काम कर रही थी वो ऑलरेडी अब बहुत से लोगों ने करना शुरू कर दिया है, अब कुछ डिफरेंट? हाँ, मुझे इवन देन मरवा जो मैं बातें स्टेज पे करती हूँ ना, सॉन्ग जब मैं गाती हूँ, तो जब मैं शोज पे जाती हूँ तो मेरे से पहले वही बातें को दूसरा बोल रहा होता है, तो फिर मुझे नई चीज सोचनी पड़ती है। और क्योंकि मेरे पास टाइम है, जब इंसान अकेला होता है ना, तो मुझे लगता है कि वो बेस्ट टाइम होता है उसका जिंदगी में, जब वो अकेला होता है अपने आप को देने के लिए, दुनिया को समझने के लिए, सीखने के लिए। तो मैंने वो जो अपना टाइम था ना, जो एक मेरा अकेले टाइम था अभी तक स्टिल, तो वो मेरा टाइम सीखने के अमल में और अपने आप पे सर्व करने के अमल में गुजर रहा है, और उसको मैं बहुत एंजॉय कर रही हूँ। मैं नई नई चीज़ें देख रही हूँ, मैं सीख रही हूँ, और मैं कोई भी काम करती हूँ चाहे वो कोई भी है, मतलब मैं मेकअप किसी से नहीं करवाती, मैं खुद ही करती हूँ। मैं अपने बाल भी जो है वो खुद ही करती हूँ। बहुत से लोग ये समझते हैं कि शायद कोई एक्सपेरिमेंट्स नहीं कराती हैं आप। नहीं, मैं एक्सपेरिमेंट पे बिल्कुल नहीं, मैं खुद पे बिल्कुल कोई एक्सपेरिमेंट नहीं करवाती। और मुझे पता है कि मुझे कौन सी चीज़ जो है, मैंने सबसे ज़्यादा, जैसे आपको बताया ना, सबसे ज़्यादा मैंने मेहनत खुद पे की है, और मुझे एक एक चीज़ का पता है कि कौन सी चीज़ जो है, वैसे तो शायद मुझे कुछ भी ना पता हो, लेकिन अपने ज़ात के मुतालिक जो है मुझे पता है कि हुमैरा अरशद को क्या नज़र आना चाहिए, कैसे क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, या अब ये चीज़ बहुत ज़्यादा हो गई है तो आगे कैसे बढ़ना चाहिए। तो मुझे लगता है कि फिटनेस जो है वो बेहतरीन चीज़ है आपकी ज़िंदगी को बढ़ाने के लिए, और आपका स्ट्रेस और नेगेटिविटी को भगाने के लिए जो सबसे बेहतरीन चीज़ है वो आपकी एक्सरसाइज है, आपका पॉजिटिविटी की तरफ जाना है। और जो ज़िंदगी में हो गया उसमें से आपको किसी ने नहीं निकालना, आपने खुद निकलना है एफर्ट करके। और थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन जब हो जाता है ना, तो फिर सारी ज़िंदगी आपके लिए सहल व आसान हो जाती है कि आपको कोई उस चीज़ में ला नहीं सकता। ताकि ज़िंदगी में जो मर्जी हो, कैसे भी हो, लेकिन आप अपने आप को, जब ये हुनर अल्लाह ताला आपको दे देते हैं ना अपने आप को संभालने का, तो फिर आपको बड़ा आप इंजॉय करते हैं। अच्छा हुमैरा जी, ये चमकती दमकती स्किन, फेयर कलर, बहुत सारा पानी पीती हैं, खाती बहुत अच्छा है, सोती टाइम से हैं, ये वाले राज हैं, या खुद से प्यार हुआ तो ये सारी चेंजिंग्स नजर आना शुरू हो गई? देखिए, खुद से भी प्यार हो तो जब तक आप फॉलो नहीं करेंगे रूल्स ऑफ लाइफ, तब तक कुछ नहीं हो सकता। मैं खाने पीने में भी बहुत एहतियात करती हूँ, सोने जागने में भी। वैसे तो मैं बहुत जागती भी हूँ, और नींद जो मेरी है
وہ کیونکہ رات کو کام کر کر کے تو پھر رات کو ہی جاگنے کی جو ہے وہ عادت ہو گئی ہے, تو کوشش کرتی ہوں نیند بھی پوری لوں. اور لیکن کھانے میں جو ہے میں ایک تو بہت کم کھاتی ہوں, لیکن جو بھی کھاتی ہوں وہ کوالٹی فوڈ جو ہے وہ کھاتی ہوں میں. وہ والی چیزیں جو ہیں جیسے کیا پسند ہے مجھے؟ پسند تو سارا کچھ ہے, کوئی ایک چیز جو بہت پسند ہو, پریفر کرتی ہوں کہ یہ کھانا چاہیے. اچھا, مجھے لگتا ہے کہ فروٹس کو اپنی زندگی میں آپ لوگوں کو ضرور رکھنا چاہیے, اور وائٹامنس کو جو ہے آپ کو نہیں چھوڑنا چاہیے, کیونکہ جیسے جیسے آپ کی ایج جو ہے وہ بڑھتی جاتی ہے تو آپ اس کو ریورس تو نہیں کر سکتے, لیکن آپ تھوڑی دیر کے لیے اس کو اسٹے ضرور کروا سکتے ہیں اگر آپ اپنی جو ڈائٹ ہے اس کو آپ بہتر کریں. جیسے میں نے کہا ہے ایکسرسائز پہ آپ کچھ کریں تو بہت سی چیزیں جو ہیں وہ تھوڑی دیر کے لیے ڈیلے ہو جاتی ہیں اور آپ جو ہیں فریش ہو جاتے ہیں. جتنا آپ اسٹریس سے دور رہیں گے, ایسے دوستوں سے دور رہیں گے جو آپ کو سوائے تنقید کے اور کچھ نہیں دیتے. کیا تنقید کرنے والے دوست ہوتے ہیں؟ نہیں, تنقید کرنے والے بھی دوست تو ہوتے ہیں, میں مانتی ہوں, لیکن جو جینوئن ہو, کیونکہ جس نے آپ کو آپ کی خامی کے متعلق بتا دیا نا, اس نے آپ پہ مہربانی کی جو ہے نا وہ انتہا کر دی, کہ اس نے آپ کو کبھی کبھی ایسے بھی ہوتا ہے کہ جیسے میں کرٹیسزم سے بھی بہت سیکھا جاتا ہے. میں ہوں, مجھے نہیں پتا کہ شاید ہو سکتا ہے کہ مجھے بہت ساری چیزوں کا اپنی نہ پتا ہو کہ میں کیا کر رہی ہوں کیا نہیں کر رہی, لیکن اگر میرا بھائی یا میری کوئی دوست مجھے بتائے کہ میرا جو تم نے یہ چیز کی ہے یہ صحیح نہیں ہے, تو اگر تو وہ واقعی مجھے تو یوں لگتا ہے آپ ہی لوگوں کو بتاتی ہوں گی. مجھے نہیں لگتا کہ کوئی آپ کو یہ کہتا ہوگا, کیونکہ آپ دوسروں کے لیے بھی رول ماڈل ہیں. بہت سی اپنی فرینڈس کو بھی آپ نے چینج کر دی. میں نے بہت لوگوں کو میں ہمیشہ گائیڈ کرتی ہوں. میرے اندر ایک بری چیز ہے, مجھے اگر کوئی یہ چیز نظر آتی ہے نا کسی میں کوئی چیز نظر آتی ہے, میں اس کو ضرور کہتی ہوں کہ تم ایسے نہیں ایسے کرو. میرا خیال ہے شاید آپ جس سے بھی جو میری ہیں کولیگز وغیرہ آپ دیکھیں لوگ ہیں, میں نے ان کو بہت چینج کیا ہے. اور اب لوگوں کو جو لوگ 5 سال پہلے نظر آتے تھے, اگر میں خود ہوئی ہوں تو میں نے لوگوں کو بھی گائیڈ کیا کہ یار یہ اس طرح کرو, یہ چیز نہ کرو, یہ پہنو, یہ کھاؤ, یہ میک اپ کرو, یہ ہیئر اسٹائل بناؤ. تو آپ تو میری دوست ہے, آپ کو تو پتہ ہے میں نے بہت لوگوں کو گائیڈ کیا. حمیرہ جی گھریلو ٹوٹکوں کو زیادہ پریفر کرتی ہیں یا جو سنتھیٹک کہہ سکتے ہیں میڈیکیٹڈ چیزیں, ان پہ زیادہ پریفر کرتی ہیں؟ اچھا, میں سمجھتی ہوں کہ میڈیکیٹڈ جو چیزیں ہیں ان کی طرف لوگوں کو زیادہ نہیں جانا چاہیے. کبھی کبھی تھوڑے تھوڑے ٹوٹکے, یہ نہیں کہ جو بھی چیز آئی فٹافٹ ٹوٹکے ہی آپ استعمال کرو, کیونکہ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ آپ کیسے ہیں کیسے نہیں ہیں. اب میں ہوں, میں کبھی بھی نا ٹوٹکوں پہ بلیو نہیں کرتی, میں اپنے اوپر ٹوٹکے بالکل نہیں آزماتی. میں نے یقین کریں کم از کم 15 سے 20 ڈاکٹر ہیں میرے پاس, جو مجھے کوئی پرابلم ہوتی ہے, کوئی مسئلہ ہوتا ہے, کوئی ایشو ہوتا ہے, میں ان سے کنسلٹ کرتی ہوں. مجھے تو لگ رہا ہے آپ آدھی ڈاکٹر خود بن گئی. میں آدھی سے زیادہ, میرا خیال ہے پونی ڈاکٹر جو ہیں وہ میں خود بن گئی ہوں, کیونکہ میں نے اتنی اسٹڈی کی ہے. میں جب سوشل میڈیا پہ جاتی ہوں تو میں کوئی فضول چیزیں نہیں دیکھتی, میں نالج والی چیزیں جو ہیں وہ میں دیکھتی ہوں کہ جو سیکرٹس ہیں وہ کیا ہیں. جیسے ڈاکٹروں کے پاس جائیں, وہ آنکھیں یوں کر کے دیکھتے ہیں, تو وہ کیوں دیکھتے ہیں, زبان دیکھتے ہیں, کیوں دیکھتے ہیں, مطلب وہ چیزیں ہمیں خود بھی تھوڑا سا پتہ ہونا چاہیے. تو میں ڈاکٹروں پہ ہی بلیو کرتی ہوں کہ آپ کو ڈاکٹر سے کنسلٹ ضرور کرنا چاہیے. اور جب آپ اپنی ڈائٹ اچھی رکھیں گے, اپنی نیند پوری لیں گے اور پازیٹیوٹی کی طرف رہیں گے, تو آپ کو بہت زیادہ ڈاکٹروں کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے.